अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रैज़ुल हक़ व्लॉग। नाज़रीन, आज आपको मैं एक एक्सक्लूसिव जो स्टोरी है उसके थ्रू आपको बताऊंगा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस फंक्शन कैसे कर रहा है और उसके मामलात कैसे चल रहे हैं। यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट जिसे कहा जाता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे है, और आपने वो बिल्डिंग ज़ाहिर तस्वीर में देखी होगी। तो आज हम थोड़ा सा उस पर रोशनी डालते हैं और आपको एग्जांपल्स देंगे, जो प्राइमरी एग्जांपल से हम शुरू करेंगे और आपको बताएंगे कि मामलात किस तरह से चल रहे हैं। सबसे पहले ज़ाहिर फ़ौरन स्टोरी की तरफ आते हैं, और स्टोरी ये है कि अक्टूबर के आखिर में वज़ारत ख़ज़ाना जो है उसके सेक्रेटरी इमदादुल्लाह बोसाल एक जो समरी हैं वो भेजते हैं, और वो समरी जो है वो भेजते हैं कैबिनेट डिवीज़न को। और कैबिनेट डिवीज़न यानी पूरे मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस को या काबीना को कोई चीज़ भेजनी हो तो वो कैबिनेट डिवीज़न के थ्रू हर जो है मिनिस्ट्री भेजती है। कोई भी मिनिस्ट्री हो, हाउसिंग हो, एजुकेशन हो, कोई भी हो, तो अपना मुद्दा तैयार करती है और बाकायदा काबीना के इजलास में पेश होने से पहले वो कैबिनेट डिवीज़न आती है कि प्राइम मिनिस्टर से उसकी इन प्रिंसिपल या जिसे कहा जाता है उसूली तौर पे मंजूरी ली जाए। तो वो समरी जो है वो वहाँ से आती है और कैबिनेट डिवीज़न आती है और वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के लिए मंजूरी के लिए भिजवा दी जाती है, जो एक रूटीन का चक्कर होता है। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के लोगों ने कहा कि जनाब यहाँ पे वो समरी आई, और वो जो समरी थी अक्टूबर के आखिर में, याद रखिएगा, और उसमें समरी में इस्तेदाद ये थी कि जो अगस्त में और जुलाई में, अगस्त सितंबर में तकरीबन, जो आप लोगों ने यानी जो हुकूमत ने किफ़ायत शारी की जो मुहिम शुरू की है, और उसके तहत जो तमाम वज़रा, वफाकी वज़रा और वफाकी सेक्रेटरीज़ जो हैं उनके लिए जो शर्त आयद की गई है कि जनाब उन्होंने भी इकॉनमी क्लास में सफ़र करना है, बिज़नेस क्लास में सफ़र नहीं करना, तो बरए मेहरबानी हमें बिज़नेस क्लास की इजाज़त दी जाए। उसकी वजह यह है कि हम PIA से जाते हैं, तो PIA तो ज़ाहिर है बहुत सी जगहों पे नहीं जाती, अमेरिका में और इन जगहों पे हमें जाने में मसाइल होते हैं, डायरेक्ट फ़्लाइट्स नहीं हैं, लिहाजा बिज़नेस क्लास में हमें जी हम बहुत मुश्किल में होते हैं। और ज़ाहिर है ब्यूरोक्रेसी और वज़ारा उन सब ने इदारे तैयार की, आपस में जो है ना एक दूसरे की बैक को स्क्रैच करते रहते हैं। ये यहाँ पे इनके मफादात एक हो जाते हैं। तो वो क्या हुआ कि इन्होंने वो समरी जो है वो आगे मूव की, और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने, दिलचस्प बात यह है कि उस समरी को अप्रूव कर दिया, इन प्रिंसिपल अप्रूवल जिसे कहते हैं। और उस समरी में हमेशा इस तरह की जो समरी होती है उसमें लिखा होता है कि ये समरी काबीना में बाकायदा तौर पे पेश होने के लिए इसकी मंजूरी दी जाए। तो प्राइम मिनिस्टर ने उसकी मंजूरी दे दी कि जनाब ठीक है, इसको पेश कर दिया जाए। और उसके बाद अभी इस मंगल को, ये जो गुजरी है 3 दिन पहले, उसमें 2 दिन पहले, उसमें उन्होंने जनाब वो बाकायदा तौर पे एजेंडे का हिस्सा बनी, और एजेंडे का जब वो हिस्सा बनी तो वो बाकायदा तौर पे पेश हुई। और जब वो एजेंडा आइटम आया तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जनाब ये समरी तो ऐसा लगता है कि आप अपने फ़ायदे के लिए लाए हैं, और ये तो है वो तो ये तो कोई वो नहीं है, और मतलब किफ़ायत शारी की मुहिम है, अब ये क्या हो रहा है, अब ये नंबर टांगने के लिए था या अपने जो वहाँ पे मसाहिबीन या काबीना के अरकान हैं उनको मुतासर करने के लिए था। उन्होंने कहा जनाब ये समरी जो है ना बाकायदा तौर पे पेश होने से पहले मुझसे पेश होनी चाहिए थी, मुझसे मशवरा होना चाहिए था, ये कोई तरीका नहीं है, और जो है वो इस तरह नहीं है। तो जनाब वाला आप ही ने तो अक्टूबर के आखिर में जो है ये समरी आपको भेजी थी, सेक्रेटरी फाइनेंस ने, आपने इस समरी को अप्रूव किया, उसके बाद अब आपको याद आ रहा है और आप कह रहे हैं कि जनाब ये नहीं हुआ। तो अब प्रोसेस क्या होता है इस तरह की समरीज़ जो हालांकि मैं इसे जनरल समरी तो नहीं कहूँगा, एक कंसर्न की समरी, एक इम्पॉर्टेंट समरी है। ये बहुत सी ऐसी जो समरीज़ हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो इस तरह की समरी पे ख़ुद अप्रूवल करके प्राइम मिनिस्टर को या ज़ुबानी बता देते हैं या अभी बताते ही नहीं है कि जनाब वो हो गया। या इसके साथ साथ अहद चीमा जो हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट को देखते हैं, इस्टेब्लिशमेंट यानी ब्यूरोक्रेसी को ओवरऑल सारा देखते हैं, वो जो है इस तरह की चीज़ों को बड़ा पुश भी करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है ब्यूरोक्रेट्स और सारी चीज़ों को वो कंट्रोल कर रहे हैं किस्म का, जिस हद तक उनसे होता है। ज़ाहिर है और कई कंट्रोल भी इस वक्त आ चुके हैं, एक ख़ास हिस्से को कंट्रोल जितना वो कर सकते हैं ब्यूरोक्रेसी में वो करते हैं। वो जनाब प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने जनाब वो कर दी होगी, प्राइम मिनिस्टर ने अगर इससे का इज़हार किया है। और ये इमरान खान भी मोस्टली जो है वो कई जगहों पे हैरान होते थे, लेकिन इस तरह की चीज़ें जिसमें एम्बेरसमेंट और इस तरह की अनसर शामिल हो सकता था, जब अफसरान को पता होता था तो वो इमरान खान को पहले से ज़ाहिर है वो बता देते थे। लेकिन बहुत सी जगहों पर ज़ाहिर ब्यूरोक्रेसी अपना हाथ भी करती है, और वो ज़ाहिर हमेशा से करती है, ये कोई नई बात नहीं है। तो उसके बाद क्या हुआ कि ये समरी जनाब अब एक किस्म की मुस्तरद हो गई।
یہ پہلی بار ایسا نہیں ہے کہ وزیر اعظم جو ہے آپ کہہ لیں کہ شرمندہ ہوئے اور غصے کا اظہار بھی کیا، اور مطلب ایک سیٹ پیٹرن ہے کہ اصولی طور پہ پرائم منسٹر اسمبلی کی منظوری دیتا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ کیبنٹ میں آتی ہے اور پرائم منسٹر کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے اس بات کا۔ تو طریقہ کار جو ہے وہ بقول ان کے وہ فالو نہیں ہوا، لیکن یہ اب ایک نارم بن چکا ہے کہ پرائم منسٹر آفس میں جو کابینہ کے اجلاس ہیں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے مہینے کی یعنی نومبر کی 5 تاریخ کے بعد منگل کو جو اجلاس ہوا تھا وہ باقاعدہ کابینہ کا اجلاس تھا۔ اس سے پہلے جو کابینہ کا اجلاس ہوا، اس سے پچھلے ہفتے میں جمعرات یا جمعے کو اجلاس تھا، اور وہ تھا صرف ایک نکاتی ایجنڈے پہ، اور وہ تھا پی ٹی آئی کے جلسے کے بعد 26 کو جب وہ سارا معاملہ ختم ہوا، تو اس کے بعد کی جو صورتحال تھی تو باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ کابینہ کے اجلاس میں انٹیریئر وغیرہ نے، منسٹر نے، سب نے بریف کیا ہوا، تو اس طرح کی فارمل جو ہے وہ میٹنگ کیبنٹ کی نہیں تھی، بلکہ ایک اسپیشل میٹنگ جسے کہا جاتا ہے، 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا۔ تو باقاعدہ طور پہ اگر دیکھا جائے تو آلموسٹ یہ 1 مہینے کے بعد کابینہ کی میٹنگ ہوئی، اور ریکارڈ یہ شو کرتا ہے کہ پرائم منسٹر آفس نے جو سرکولیشن کے تھرو سمریز جو ہیں، سرکولیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چند منسٹرز کو بھجوا دی جاتی ہیں اور انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ اوکے یا مطلب سین کر کے اوکے کر کے یس کر کے سمری کو اوکے کرتے ہیں۔ اور آج کل جو ہے نا یہ واٹس ایپ پہ سارا سلسلہ چل رہا ہے، وزیر اعظم آفس کے لوگوں کو کہنا ہے کہ بالکل آج کل یہ عام جو ہے یہ سلسلہ ہے، اور ہم ان سے اپروول لے لیتے ہیں، اور 13-14 کا اپروول اگر آ جائے تو سمری کو اوکے سمجھا جاتا ہے۔ 13-14 لوگوں کو واٹس ایپ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد 13-14 لوگوں سے جب وہ چیز یس کا جواب آتا ہے تو سمری کو اوکے سمجھا جاتا ہے، اور اس کے بعد یعنی وہ پاس ہو گئی۔ اور کسی طرف سے کوئی جواب نہ آئے اس سمری کو بھی اوکے سمجھا جاتا ہے، کیونکہ سرکولیشن کا مطلب یہ ہے کہ کابینہ کے اجلاس میں باقاعدہ طور پہ اس چیز کو پیش نہیں کیا جائے گا۔ اب ہوتا ہی ہے کہ بہت سی جگہوں پہ چیزوں سے شرمندگی سے بچنے کے لیے، خفیہ رکھنے کے لیے سرکولیشن کے تھرو جو ہے وہ سرکولیٹ کرواتے ہیں یعنی اسمبلی کو، اور براہ راست جو ہے وہ کابینہ کے اجلاس میں پیش نہیں کیا جاتا۔ یہ پچھلے کچھ عرصے سے پی ڈی ایم کے دور سے بہت زیادہ ہو گیا ہے کہ جو سرکولیشن پہ جو سمریز ہیں ان کی تعداد اچھی خاصی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور چیزوں کو خفیہ رکھنا، چیزوں کو اب یہ ایک نارم سا بن گیا کہ جناب اس طرح ہی کروا لیتے ہیں۔ بہت سی چیزیں جو ای سی ایل کے جو ہے وہ نام ہو، یا اور اس طرح کی لیجسلیشن ہو، اور بہت سی چیزیں جو ہے وہ سی سی ایل سی کی کیبنٹ کمیٹی نے لیجسلیشن جو ہے ان کی طرف سے آئیں اور سرکولیشن پہ کروا کے بات جو ہے وہ ختم کر دی۔ تو یہ بہت زیادہ ایک نارم سا بنتا جا رہا ہے، چیزوں کو سیکریٹ رکھا جا رہا ہے۔ تو پرائم منسٹر آفس میں جو ہے وہ ایک قسم آپ سمجھ لیں کہ پرائم منسٹر آفس جو ہے وہ وزیر اعظم جو ہیں وہ خود ان کے کنٹرول میں بہت سی چیزوں کے حوالے سے نہیں ہے، کیونکہ بہت سے مطلب ایسے لوگ ہیں جو کہیں اور سے شے لیتے ہیں، کہیں اور سے ڈائریکشنز لیتے ہیں اور چیزوں کو بہتر کرتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے اس میں پنڈی بھی شامل ہے، ان سے ڈائریکشنز لے کے چیزوں کو کرتے ہیں، اور پرائم منسٹر کئی جگہ فرسٹریٹ بھی ہو جاتے ہیں۔ اب یہ ایک ہیلپلیسنس بھی ہے، آپ کہہ لیں ایگزاسپریشن کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، لیکن ایک یہ بڑا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور فرسٹریشن جو ہے وہ خاصی بڑھ گئی ہے۔ پرائم منسٹر کئی جگہ پہ بڑے پریشان اور حیران بھی نظر آتے ہیں کہ بہت سی چیزیں جب ہو جاتی ہیں، اور غصے کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ اس لیے سننے میں آ رہا ہے، یہ چل رہا ہے کہ شاید پرائم منسٹر جو ہے وہ اگلے کچھ ماہ میں اور کچھ میکسیمم سال کے اندر 6 ماہ کے اندر جو ہے وزیر اعظم بدل جائیں۔ شاید کوئی بلاول کی بات کر رہا ہے، کوئی فائنانس منسٹر کی بات کر رہا ہے، کوئی محسن نقوی کی بات کر رہا ہے، لیکن بظاہر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ گھوڑا جو ہے اس وقت اس گیم کے لیے مزید جو ہے وہ اس طرح کا سبک رفتار گھوڑا نہیں ہے۔ تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک اور وزیر اعظم جو ہے وہ جو ہے اس کی یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ وہ ڈمی کہہ لیں اس کو، یا ایک عجیب و غریب سی سچویشن ان کی بن چکی ہے، اور بڑی افسوسناک سی صورتحال ہے، اور یہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اور کئی دفعہ انہوں نے اپنے غصے کا اظہار بیوروکریسی میں بھی کیا اور لوگوں کو بھی کیا، کابینہ میں بھی جو ہے نا اپنا غصہ نکالتے رہتے ہیں، اور لیکن اب یہ حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ اب ان کے لیے مزید میرا خیال ہے کہ حالات جتنے تنگ ہوتے جائیں گے اتنا ان کے لیے مشکل ہوتا جائے گا، اور شاید یہ اپنے لیے فیصلہ کر لیں۔ اس پہ ظاہر آپ کو اپڈیٹ ہی رکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔